नाज़रीन, मैं हूँ आप लोगों का वो सलाम लगाकर। इस वक्त मैं मौजूद हूँ कराची यूसुफ गोड में, बल्दिया टाउन में। यहाँ अल-जामिया अल-अरबिया शम्सुल उलूम के मदरसे के सालाना प्रोग्राम है। यहाँ पर माशाल्लाह काफ़ी सारे हुफ़ाज़ कराम वग़ैरह यहाँ से कुरान पाक की तकमील करके फ़ारिग़ हो रहे। उस सिलसिले में एक इंतहाई रौनक वाला प्रोग्राम का इनेकाद किया गया है। आइए चलते हैं उन उलमा से जानने की कोशिश करते हैं कि जिस तरीके से हमारा माशरा इस वक्त एक दूसरा रुख पकड़ने जा रही हैं, क्या मदरसे की तालीम में और स्कूल की तालीम में फ़र्क क्या है, उन हवाले से भी जानने की कोशिश करते हैं और इस प्रोग्राम के मुतालिक भी। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, आज 21 जनवरी 2024 बरोज़ इतवार जामिया शम्सुल उलूम अल मारूफ बि सईद हाजी काको आगा के अंदर एक अज़ीमुशान तकरीब जो कि तकमील कुरान और दस्तार फ़जीलत के हवाले से मुनाकिद हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह, मदरसे के असातिज़ा की और इंतज़ामिया की मेहनत से, जद्दोजहद और कोशिश से आज यहाँ पर तकरीबन 12 ऐसे तलबा इकराम जो कि मुख्तलिफ़ इलाक़ों से ताल्लुक़ रखते हैं, बलूचिस्तान के मुख्तलिफ़ अज़ला से ताल्लुक़ रखते हैं और कराची के मुख्तलिफ़ अज़ला से ताल्लुक़ रखते हैं, वो अल्लाह के फ़ज़ल व करम और असातिज़ा इकराम की मेहनत, वालिदैन की दुआओं से कुरान करीम हिफ़्ज़ मुकम्मल कर चुके हैं। अच्छा, और तकरीबन कितने ऐसे हुफ़ाज़ कराम हैं जिन्होंने कुरान शरीफ की तकमील की हैं, और जो दस्तार फ़जीलत हैं उसमें कितने ऐसे उलमा इकराम यहाँ से हर साल की तरह कितने लोग जो है ना फ़ारिग़ होते हैं यहाँ? हर साल की तरह इस साल भी अल्हम्दुलिल्लाह इस जामिया से 12 हुफ़ाज़ इकराम और दर्जन से बल्कि 2 दर्जन से ज़ायद ऐसे तलबा हैं जिन्होंने नाज़रा मुकम्मल कर लिया है। अच्छा, माशाल्लाह, आप क्या कहना चाहेंगे हमारे उन नाज़रीन के लिए, उन लोगों के लिए एक क्या पैगाम देना चाहेंगे जैसे कि हमारा माशरा दूसरी तरफ जाना चाह रहे हैं और दूसरी तरफ जा चुकी हैं, उसके वापस इस्लाम की तरफ राग़िब करने के लिए, मदारिस को राग़िब करने के लिए उनके लिए क्या अल्फाज़ कलिमात अदा करेंगे? मैं उनके लिए यही कहूँगा कि देखो, हमारा मुस्तक़बिल आखरत का संवारना है और हमारी अच्छी ज़िंदगी और अच्छी लायहा अमल, अच्छा अखलाक, किरदार मदारिस से मिलता है, क्योंकि कुरान करीम अल्लाह का कलाम है और अहादीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कलाम और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम से ही अच्छी ज़िंदगी गुजारने का तरीका और सलीका मिलता है, अच्छे सुकून वाला मुआशरा कायम होता है और मदारिस के अंदर ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कलाम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस पढ़ाई जाती है। ठीक, बहुत शुक्रिया। उर्दू की जी मौलाना साहब, आप क्या कहना चाहेंगे? आज का जो माशाल्लाह एक प्रोग्राम का इनेकाद किया गया है, हर साल की तरह इस मदारिस से कई हुफ़ाज़ कराम जो है यहाँ से फ़ारिग़ होकर चले जाते हैं और दीनी खिदमत को जारी रखते हुए, इस हवाले से आपका क्या कहना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूए ज़मीन पर अल्लाह जल्ला जलालहू ने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सबसे आखिरी नबी हैं, आपके ज़रिए से माशरे की तालीम और तरबियत का जो सिलसिला शुरू किया था सुफ़ा से, ये उस सिलसिले का तसलसल है और जहान की रौनकें इससे बाकी हैं और बाकी रहेंगी क़यामत की सुबह तक। और ये एक ऐसा तसलसल है कि जिसके ज़रिए से एक ऐसा माशरा वजूद में आता है कि जिसके ज़रिए से आती दुनिया के जो लोग हैं उनको रहनुमाई मिलती है। और चूँकि इस्लाम की बुनियाद 2 चीज़ें हैं, कुरान और सुन्नत, और कुरान और सुन्नत के ये मराकज़ हैं और इस बुनियाद पर माशरे की जितनी ज़रूरतें हैं इन इदारों से पैदा होती हैं। और वो जो साल भर मेहनत करते हैं, जिसमें कुछ लोग अपनी औलाद को देते हैं, कुछ लोग अपना माल देते हैं। जिन्होंने औलाद दी उनको तालीम के ज़ेवर से आरास्ता किया, जिन्होंने माल दिया उनका माल मसरफ़ में ख़र्च हुआ, और नतीजा ये है कि ये दोनों तबके, माल देने वाले, तालीम देने वाले, तरबियत करने वाले, इंतज़ाम करने वाले, ये दुनिया में न भी रहें, ये जाना है, सबको मौत है। लेकिन क़यामत की सुबह तक दीन इस्लाम के ख़िलाफ़ जो भी फितना उठा उनके लिए इन्होंने एक ऐसा दस्ता तैयार किया है कि उनके रास्ते की रुकावट होंगे और उनको रास्ता नहीं मिलेगा और मुआशरे में जो ख़राबियाँ पैदा करने की कोशिश। मौलाना साहब, मैं तो चाहूँगा, आपकी बात मैंने बीच में काटी है, जैसे कि अभी एक सियासी सूरत-ए-हाल में भी जिस तरीके से एक माहौल पैदा की जा रही है, मगरिब के जो रवायात है, रस्म रिवाज है, वो उसको अपनाया जा रहा है, उस हवाले से आपका क्या पैगाम है? आप क्या कलमात अदा करेंगे इस हवाले से? मगरिब के जो दिलदादा हैं
وہ اپنی حاکمیت کو مسلط کرنا چاہتے ہیں اور مدارس میں پڑھنے والے اللہ کی حاکمیت کی بات کرتے ہیں. ہماری ان سے یہ جنگ ہے. اللہ کی حاکمیت میں کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوتی اور بندوں کی حاکمیت میں کسی کو انصاف ملتا نہیں. مولانا صاحب بالکل کہتے ہیں کہ مدارس سے ہی ہے جو ہے وہ ایک جنت کا جو ہے ایک راستہ ہے جو نکلتا ہے، لوگوں کے جو ہے دین کی طرف راغب کرتے ہیں. مطلب ہمارے اس ملک پاکستان میں بہت سارے ایسے اسکول ہیں جن کی فیس ہزاروں روپے میں ہے، اور مدارس میں جو ہے وہ فری اور فی سبیل اللہ تعلیم دی جاتی ہے، لیکن پھر بھی لوگوں کی جو سوچ ہے یا رجحان ہے اس طرف کیوں ہے؟ نہیں، الحمدللہ اکثر و بیشتر آپ دیکھتے ہیں اگر رجحان زیادہ اور ادھر ہوتا تو مسجدوں میں آپ کو نمازی نظر نہ آتے، جمعے میں آپ کو مخلوق نظر نہ آتی. رجحان ہے، میں یہ نہیں کہتا، اس طرف بھی لوگوں کا رجحان ہے، نتیجہ ان کے سامنے ہے روزمرہ کی زندگی میں. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ اگر یہ دین اور نیکی کا راستہ ہے، لوگ اس کے اوپر پیسے اتنے خرچ نہیں کرتے جتنے اسکول اور ان چیزوں پر خرچ کرتے ہیں. بس وہ اللہ تعالیٰ ان کے خرچ کے بغیر چلا رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کے سامنے سارا نظام ہے. لوگ نہیں بھی کرتے تو مدارس چل رہے ہیں اور یہ اللہ اپنی قدرت سے چلا رہے ہیں. تھوڑا دے رہے ہیں لیکن اللہ پاک اس میں برکت ڈال رہے ہیں. بہت مہربانی، شکریہ. جی مولانا اسد آغا صاحب، آپ مجھے یہ بتائیں کہ آج آپ لوگوں نے جو ایک پروگرام کا انعقاد کیا ہے، ماشاءاللہ ایک بہت بڑا ایک رونق والا پروگرام ہے، تو یہ پروگرام جو آپ لوگ منعقد کرتے ہیں اس میں سے کوئی آپ لوگوں کے ساتھ تعاون کرتے ہیں یا گورنمنٹ تعاون کرتے ہیں یا مخیر حضرات تعاون کرتے ہیں یا اپنے آپ کے تحت آپ لوگ یہ پروگرام منعقد کرتے ہیں؟ بہت شکریہ. میں سب سے پہلے آپ حضرات کا مشکور ہوں کہ آپ حضرات نے ہمارے پروگرام میں شرکت کی، آپ کی چینل والوں کی اور آپ کی پوری ٹیم کی. یہ ہمارے ساتھ نہ کوئی گورنمنٹ تعاون کرتے، نہ کوئی عام کوئی آدمی ہوتا ہے کہ وہ ہمارے ساتھ تعاون کرتے. بس یہی ہوتا ہے کہ چندے سے ہم لوگ چلتے ہیں، کچھ چندے اکٹھا کر کے اسی سے پھر ہم یہ پروگرام چلاتے ہیں. نہ پہلے سے اس کی کوئی فنڈ ہوتا ہے، تو اللہ پاک اپنی خزانوں سے اس کو پورا کرتا ہے. اور دیکھیں ہمارے معاشرے میں جو ہیں وہ کوئی پروگرام انعقاد ہوتے ہیں تو ان کو بڑے اسپانسرز ملتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن یہ مدارس کی جو پروگرام ہے جس طریقے سے ابھی ماشاءاللہ ایک پروگرام ہمیں دیکھنے میں آ رہا ہے کہ ایک سادگی سے ہے، بہت رونق والا ہے، سادگی سے پروگرام ہے، تو اس کا کیا وہ آپ بتا سکتے ہیں کہ ایسا کیوں ہے؟ یہ تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے چلتے، اور یہ آپ حضرات کی دعاؤں سے اور طلباء کرام کی دعاؤں سے، تو الحمدللہ ہمارے جتنے بھی پروگرامات ہیں وہ سادگی سے ہوتی ہے، اور الحمدللہ اس میں رونق بہت زیادہ ہوتی ہے. بہت دور سے لوگ آتے ہیں اس میں شرکت کرنے کے لیے، اور پہلے سے لوگ ہمارے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں کہ پروگرام کب ہے. تو ماشاءاللہ اس میں آپ نے دیکھ لیا یہ مجمع اور یہ جتنے بھی لوگ آئے تھے، آپ نے ماشاءاللہ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا، تو یہ بڑے شوق سے یہ لوگ آئے ہوئے یہاں پر. اچھا، کتنے یہاں پر وفاظ کرام ہے جو یہاں سے قرآن پاک کی مکمل کر کے یہاں سے نکلتے ہیں ماشاءاللہ، وہ پھر اپنی دینی خدمات جو ہے وہ دیگر پاکستان کے دیگر کونے میں بھی اپنی دینی خدمات سر انجام دیتے ہیں. تو تقریباً اس سال کتنے حفاظ کرام جو ہے یہاں سے فارغ ہو رہے ہیں؟ الحمدللہ ہمارے ساتھ اس سال جو ہے 12 حفاظ کرام نے یہاں سے دستار بندی کرنی ہے، اور اسی طرح ہمارے ساتھ درجہ خامسہ تک درجے ہے جو کتب کے حوالے سے، اور عصری تعلیم بھی ہے ہمارے ساتھ، جو یہاں سے میٹرک بھی ہم بچوں کو کرواتے ہیں. الحمدللہ ہم جتنی بھی تعلیم یہاں سے دیتے ہیں وہ اسکول کے جو تعلیم ہم دیتے ہیں وہ اسکولوں میں اتنی تعلیم نہیں دیتے جتنی تعلیم ہم لوگ یہاں پر دیتے ہیں. لوگ ہمیں چاندہ دیتے ہیں، کوئی 1000، کوئی 2000، کوئی 5000، کوئی 10,000. تو لاگت کی ہم کوئی ایسی لاگت نہیں لگاتے، الحمدللہ اللہ پاک چلاتے ہیں. بس یہ ہوتے ہیں ساؤنڈ سسٹم ہوتے ہیں یا کوئی قالین ٹینٹ وغیرہ، اسی طرح ہم آہستہ آہستہ چلاتے ہیں. تقریباً 15 لاکھ لگ بھگ اس کے اوپر جو ہمارے کھانے پینے کی جو پورا سسٹم جو ہے نا، تقریباً 14 سے 15 لاکھ تک اس کے اوپر لاگت آتی ہے. اچھا اسد آغا صاحب، یہ سوال میں بہت اہم سمجھتا ہوں، اگر مجھے یہ آپ بتائیں کہ جب بھی میں دیکھیں ہم لوگ یونیورسٹی کے پروگرامس میں بھی گئے ہیں، جو اسکولوں کے پروگرام ہوتے ہیں اس میں بھی گئے ہیں، کالج کے جو پروگرامس ہیں اس میں بھی ہم لوگ گئے ہیں، اٹینڈ کی ہیں، لیکن آج جو ہم ایک مدارس کے پروگرام اٹینڈ کر رہے ہیں بالکل اس میں بالکل فرق نظر آ رہا ہے، ایک دوسرا رخ ہمیں نظر آ رہا ہے. تو یہ کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اس میں اصل تلاوت ہوتی ہے یہاں پر، الحمدللہ نعت ہوتی ہے یہاں پر، دین اسلام کی باتیں ہوتی ہے یہاں پر، جتنے بھی مقررین ہوتے ہیں، علماء کرام آتے، شیوخ آتے، تو ان کی فیوزات کی وجہ سے یہاں پر رونق بہت زیادہ ہوتی ہے. مثال کے طور پر کالج وغیرہ میں جو ہے میوزک وغیرہ کے پروگرامس ہوتے ہیں یا کوئی جیسے کہ ڈانس وغیرہ ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں، ظاہر سی بات ہے سب کو پتہ بھی ہے کہ وہ ایک غلط راستے پہ چلنے والے ہیں، لیکن جس طریقے سے آج ماشاءاللہ یہ پروگرام ہمیں دیکھنے میں ملا، ہمیں بھی ماشاءاللہ ہمیں بھی بہت متاثر کیا ہے اس چیز کو. تو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے ہمارے عوام کو، ہمارے ان نوجوانوں کو، ہمارے ان والدین کو کہ وہ اپنے بچوں کو دینی مدارس کی طرف راغب کریں، دینی مدارس میں تعلیم دلوائیں تاکہ وہ ایک باشعور، ایک اچھا اور ایک باادب ایک بچہ نکلیں؟
मैं आवाम से यही गुजारिश करना चाहता हूँ कि आप एक बच्चे को मदरसे में दाखिला दिलवाए, फिर उसी की अखलाक और उसी की आदाब देख ले, तो आप लोगों को ख़ुद ब खुद अंदाज़ा हो जाएगा। इस माशरे में मैं यही ज़रूरी समझता हूँ कि लोग जो है ना, जितने भी जो कत्ल वगैरह होते हैं वो मदारस से हट के होते हैं। मदारस में जितने भी बच्चे होते हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ से साफ़ होते हैं, वो वालिदैन की कदर करते हैं, वो अपने बड़ों की कदर करते हैं। तो मैं आवाम से यही गुजारिश करता हूँ कि आप अपने बच्चों को यहाँ मदरसे में भेज दें। लास्ट और आखिरी सवाल है कि आपका जो मदरसा है इसका एड्रेस वगैरह भी बताएं, ताकि हो सकता है किसी ऐसे वालिदैन को यहाँ पर आना हो तो आपका मदरसा और क्या एड्रेस उनको मालूम हो। यहाँ हमारे मदरसा अल-जामिअत अल-अरबिय्यत शम्सुल उलूम अल-मारूफ बसैद हाजी काको आगा बल्दिया टोन इसबगोट में मौजूद है। यहाँ हम लोग रूहानी इलाज भी करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत दूर से लोग आते हैं और हाजी काको आगा रहमुल्लाह तोफ़ात पा गए। अभी बड़े भाई बैठते हैं और दूसरा भाई सैयद बिस्मिल्लाह आगा और बड़े भाई मौलाना सैयद नकीबुल्लाह आगा यहाँ बैठते हैं। वो लोग यहाँ दम देते हैं। तो हम लोग जो है दीनी काम भी करते हैं और रूहानी काम भी करते हैं। तो जिसको अगर रूहानी काम के लिए आना हो तो रूहानी काम के लिए आ सकता है, और अगर दीनी काम के लिए आना हो तो वो दीनी काम के लिए भी हमारे पास आ सकता है। जी नाज़रीन, बिल्कुल ये थे आज हमारे साथ मौलाना असद आगा साहब। इनका कहना यही था कि जिस तरीके से कॉलेजेस में यूनिवर्सिटीज़ में जो प्रोग्राम्स होते हैं, बिल्कुल इसके मुख्तलिफ जो है वो मदारिस के भी प्रोग्राम हैं। माशाल्लाह ये मदरसा अल-जामिया अल-अरबिया शम्सुल उलूम इस वक्त बल्दिया टाउन यूसुफगोट में मौजूद है। अगर किसी भी वालिदैन ने आखिरत की कमाई चाहिए या उनको कमानी है तो बेशक वो अपने बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए, अच्छे अखलाक के लिए या ऐसे मदारिस में उनका दाखिला करवाएँ, ताकि वो बच्चा कल के लिए, मुस्तकबिल के लिए, आपके लिए भी एक अखलाक बन जाए। अगर वालिदैन ना हो, वालिदैन इस दुनिया से चले जाए, कम से कम उसके पीछे हाथ उठाने वाले ऐसे औलाद मौजूद हो कि वो अपने वालिदैन के पीछे हाथ उठा करके दुआएं करें। जी।